बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मिसबा जावेद एंड मैं डिविजनल पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज साहिवाल में उर्दू की उस्ताद हूँ। जी तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सबक दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, और इसकी जो मश्क है उसमें से हम सवाल नंबर 6 से लेके सवाल नंबर 10 जो है उसे हल करेंगे जमात हश्तम की उर्दू में। तो आइए सबसे पहले अपने सबक का आगाज करते हुए देखते हैं कि इसके तदरीसी मकासद क्या हैं। ज़बान व बयान में महारत पैदा करना, खाली जगह हम पुर करेंगे और इसमें जो मुहावरात हैं उनको समझेंगे, उनका इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो आइए चलिए हम अपना सबक शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखिए, इसमें जो सवाल नंबर 6 है उसमें हमने कालम को मिलाना है। अलिफ जो कालम है उसको हमने बे से मिलाना है। आप देखिए कि इसमें जो पहला लफ्ज है वो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, जो कि मिलेगा सदीक से। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो मिलेगा फारूक से। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मिलेगा ज़ुन्नुरैन से। बुलबुल मिलेगा फूल से। जंजीर कड़ियां, दर्द दिल इंसान, खुश्क साली कहत, परवाना चराग, दारे फानी दुनिया। अब आप देखिए जी, आगे है सवाल नंबर 7। इसमें आपको कहा गया है कि आपने जितने आपको जुमले दिए गए हैं आपने बताना है कि इसमें दुरुस्त जुमले कौन से हैं और इसमें गलत जुमले कौन से हैं। आप देखिए, मैंने आपको इसका हल आगे लिखकर भी दे दिया है। इसके अंदर सिर्फ पहला और जो तीसरा है ना जुमला, अलिफ और जीम, ये दुरुस्त हैं, बाकी सारे जुमले गलत है। आइए इनको एक मर्तबा देख भी लेते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को दर्द दिल के वास्ते पैदा किया, ये दुरुस्त है। फिर आगे है बे, दुनिया में हर इंसान किसी ना किसी तरीके से दूसरे इंसान की मदद नहीं कर सकता, ये गलत है। जमीन वालों से मेहरबानी करने वाले पर अल्लाह ताला क़यामत के दिन मेहरबान होगा, ये दुरुस्त है। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा अल्लाह ताला का वादा है कि वो एक के बदले में 7 देगा, ये गलत है। फतह मक्का के मौका पर अंसार की जानिब से मुहाजिरीन सहाबा की मदद की नज़ीर मिलना मुश्किल है, ये भी गलत है। अब देखिए जी, आपने इनको अपनी किताब के ऊपर हल करना है बच्चों, और इसमें अलिफ और जीम दुरुस्त है, बाकी सारे जुमले वो गलत है। आगे आप देखिए, हम बढ़ते हैं सवाल नंबर 8 की जानिब। सवाल नंबर 8 जो है उसमें आपको खाली जगह दी हुई है, तो आपने इस खाली जगह को सबक के मुताबिक पुर करना है। सबक की आपने पढ़ाई पहले जो लेसन आए थे उनमें आपने की है तफहीम इबारत। अब आप देखिए, मैंने आगे आपको इसके जवाबात भी दिए हैं, ये देखिए, और हम अब इन अल्फाज को इन तमाम खाली जगहों में पुर करके भी देख लेते हैं। हमारी तारीख आदाब माशरत के मुख्तलिफ पहलुओं की डैश मिसालों से भरी पड़ी है, रोशन मिसालों से, ठीक है। सहाबा किराम ने हमेशा भाइयों की जरूरत को अपनी जरूरत पर तरजीह दी। तरजीह का लफ्ज आपने सही करके लिखना है, ये आपने अपनी किताब के ऊपर ही तमाम जो है ना खाली जगह पुर कर लेनी है। हजरत सदीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने डैश की बेमिसल तारीख रकम की, सखावत, मोहब्बत और हमदर्दी का जज्बा रखने वाले खलूसे नीयत से उसका इजहार भी करते हैं। यहाँ पर इजहार का लफ्ज इस्तेमाल होगा। फिर उसके बाद है कि दूसरों की जरूरियात का ख्याल रखने वाला मुआशरा उस जंजीर की मानिंद होता है जिसकी कड़ियां बाहम मरबूत होती हैं। मरबूत का मतलब होता है कि जुड़ा हुआ। अब देखिए, ये मरबूत यहाँ लिखा हुआ है, ध्यान से आपने यहाँ से देखकर लिखना है, और इस तरह से आपने अपनी जो किताब है उस पर ही इसको खाली जगह को मुकम्मल कर लेना है। इसके बाद अब आप देखिए जी, सवाल नंबर जो 9 है उसकी बारी आती है। अच्छा जी, सवाल नंबर 9 बहुत अहम सवाल, और इसमें मुहावरात दिए गए हैं आपको। मुहावरा क्या होता है बच्चों कि जब दो या दो से ज्यादा जो लफ्ज होते हैं आपस में मिलते हैं ना, तो मुहावरा बनता है। और ये जो मुहावरा होता है ये अहले ज़बान जो हैं उनके तमाम तकाज़ों पर उसको पूरा उतरना चाहिए, तो तब वो मुहावरा रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होता है। अच्छा जी, देखिए, इसमें कुछ मुहावरे हैं और आप इनके जुमले हमने बनाने हैं।
تاریخ رقم کرنا، پاکستانی ٹیم نے میچ جیت کر تاریخ رقم کر دی۔ نچھاور کرنا، ہم اپنے وطن پر جان نچھاور کر دیں گے۔ روح پرواز کرنا، مریض کی روح پرواز کر گئی۔ اب دیکھیے یہ میں نے آپ کو چند مثالیں دی ہیں، جو باقی سارے الفاظ دیے گئے ہیں نا، آپ نے خود ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا بچوں؟ آگے ہم دیکھتے ہیں کہ درج ذیل جملوں میں محاورے استعمال ہوئے ہیں، آپ ان جملوں میں محاورات کی نشاندہی کریں۔ ہاں جی، آپ نے نشاندہی کرنی ہے جی محاورات کی، کہ ان جملوں میں کون کون سا لفظ جو ہے وہ محاورہ ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں آپ کو اس کی تھوڑی پڑھائی کر کے آپ کو بتاتی ہوں۔ دیکھیے سب سے پہلا جو جملہ ہے وہ امتحان میں نقل کرتا ہوا پکڑا گیا تو شرم سے پانی پانی ہو گیا۔ تو دراصل یہاں پر شرم سے پانی پانی ہو گیا، شرم سے پانی پانی ہونا یہ ایک محاورہ ہے۔ نشاندہی آپ کیسے کریں گے؟ آپ شرم سے پانی پانی ہونا اس کے نیچے لائن لگا دیجئے، آپ نے اس کو اپنی کتاب پر ہی حل کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں؟ وہ بہت لائق بنتا تھا، مگر جب استاد نے پہلا ہی سوال پوچھا تو بغلیں جھانکنے لگا۔ اب بغلیں جھانکنا یہ ایک محاورہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس کے نیچے لائن لگا لینی ہے۔ اور پھر یہ دیکھیں میں نے آپ کو آگے بتایا بھی ہے، میں نے آپ کو 3 جو ہے نا وہ حل کر کے دیے ہیں، الف بے اور جیم۔ ٹھیک ہے، پانی پانی ہونا، بغلے جھانکنے لگا اور یہ عزت خاک میں مل جانا۔ باقی جو ہیں آپ خود کریں نا، آپ بھی ڈھونڈیں نا اس کے ساتھ کہ کون کون سے ایسے اس میں لفظ ہیں جو محاورہ بن سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد اوباش بیٹے کی حرکتوں کی وجہ سے باپ کی عزت خاک میں مل گئی۔ اب دیکھیں اس میں بھی عزت خاک میں ملنا یہ بھی جو ہے یہ ایک محاورہ ہے، اور اس کے نیچے آپ لائن لگا لیں گے۔ وہ بہت بے ایمان آدمی ہے، اس نے امدادی فنڈ کا روپیہ کھا کر ڈکار تک نہ لی۔ ہاں جی، اب آپ سوچیں اس میں کیا بنے گا محاورہ۔ جس طرح سے آپ نے پہلے تینوں محاوروں میں پہلے جو یہاں پر دی گئی ہے آپ کو جملہ دیا گیا ہے، اس کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ آخر میں محاورہ استعمال ہوئے۔ دیکھیں پانی پانی ہو گیا، تو بغلے جھانکنا یہ بھی محاورہ، عزت خاک میں ملنا۔ تو اب آپ اس میں بھی خود سے ڈھونڈیں کہ اینڈ پہ کون سا لفظ آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ یہ محاورہ ہے، تو آپ نے اس کے نیچے لائن لگانی ہے۔ ہم کتنے مزے کی باتیں کر رہے تھے کہ اس نے اچانک آ کر رنگ میں بھنگ ڈال دی۔ اب آپ اس پر بھی غور کریں کہ آخر میں کون سا ایسا 2-3 لفظ ملے ہوئے ہیں کہ جو محاورہ ہے۔ خان صاحب ایسی بھی کیا مصروفیت کہ آپ دوستوں کے لیے عید کا چاند ہو گئے، اس میں بھی آپ غور کریں کہ کون سے 2-3 لفظ آپس میں ملے ہوئے ہیں کہ جو محاورہ ہے، اور پھر آپ نے اس کے نیچے لائن لگا لینی ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ آپ نے اپنی کتاب پر ہی حل کر لینا ہے۔ یہ تینوں میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، پانی پانی ہو گیا، بغلے جھانکنے لگا، عزت خاک میں مل گئی۔ اس کے بعد آپ دیکھیے جی آپ کا گھر کا کیا کام ہے۔ آپ نے گھر کے کام میں جو سوال نمبر 9 ہے دیا ہوا، اس میں جو محاورے ہیں آپ نے ان محاوروں کے جملے بنانے ہیں اپنی کاپی پر، اور خوش خط تحریر آپ نے کرنا ہے ان جملوں کو، اور آپ نے یہ جو جملے ہیں انہیں آپ اچھے سے دیکھ کر آپ کو محاوروں کے بھی جو مطلب ہے نا اس میں سمجھ میں آئیں گے۔ جب آپ اصل میں محاورہ چیز ہی ایسی ہوتی ہے بچوں کہ جب تک آپ اس کا جملہ نہیں بناؤ گے تو آپ کو محاورے کی سمجھ نہیں آئے گی۔ جب آپ اسے محاورے میں استعمال کر لیتے ہو تو آپ کو اچھے سے جملہ سمجھ میں آ جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور آپ نے اپنا کام ضرور پورا کرنا ہے، اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔